क्लियर आ रही है। ए, नहमदुहु व नस्तईनुहु अऊज़ु बिल्लाहि मिनश रहमानिर रहीम यस्सिर अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यहाँ से अंबिया का जिक्र शुरू हो रहा है। आयत 33 से ओपन कर लिया आपने। आयत नंबर 33। इन्नल्लाह अस्तफ़ा आदम व नूहा व आला इब्राहीम व आला इमरान अलल आलमीन। अल्लाह ताला ने इन तमाम अंबिया को अपनी रिसालत के लिए मुंतखब कर लिया था। यहाँ से वो खिताब भी शुरू हो रहा है जो वफ़द नजरान से था, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करने के लिए आए थे। और अल्लाह ताला ने इनको नबूवत के लिए कब चुना? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को, जब उन्होंने अपनी गलती का एतराफ़ कर लिया था। तो अल्लाह ताला के यहाँ वही बंदे चुने जाते हैं जो अपनी गलती का एतराफ़ कर लेते हैं। अगर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम भी शैतान की तरह अपनी गलती मानने की बजाय अल्लाह ताला को ब्लेम करने लगते, तो फिर वो चुने नहीं जाते। अपनी गलती का एतराफ़ बहुत बड़ी बात है। ऐसे लोगों पे अल्लाह की रहमत नाज़िल होती है। ऐसे लोग फिर चुने जाते हैं दीन के काम के लिए। लेकिन इब्लीस चूँकि ज़िद का शिकार हो गया था, तकब्बुर में मुब्तला हो गया था, तो वो फिर कभी भी इज़्ज़त नहीं पा सका। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का दौर बहुत पुराना है। तब का दौर है जब अभी बनी नूह इंसानों का आगाज़ हुआ था, और आज तक भी वो अल्लाह की रहमत से दूर है और क़यामत तक रहेगा। क़यामत तक के लिए अल्लाह ताला ने उसको मरदूद का करार दिया, लानत ज़दा। और जिस इंसान पे अल्लाह की लानत हो उसका ज़िक्र खैर नहीं होता। फिर अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम को चुन लिया, उन्हें तवील उम्र दी। और उन्होंने कितने साल अपनी कौम को तबलीग की थी? तकरीबन तकरीबन कितने साल इन्होंने अपनी कौम को तबलीग की थी? कितने साल? जी गेस करें। मेरी आवाज़। 20 साल। 950 साल। 950 साल। और उस वक्त में इतनी लंबी लंबी उम्रें ही हुआ करती थी, हजार हजार साल, बल्कि इससे भी जायद। तो उन्होंने 950 साल अपनी कौम को तबलीग की, लेकिन बहुत कम लोग उनके ऊपर ईमान लाए थे। लेकिन वो कभी भी अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं हुए थे। उन्होंने कभी भी अपने फ़र्ज़ में कोई कोताही नहीं की थी। दिन रात खुले छुपे अल्लाह का पैगाम बंदों को पहुंचाया था। इन उनकी इसी साबित कदमी की अल्लाह ताला ने तारीफ भी की है कुरान में। और ऐसे ही बंदे फिर अल्लाह के नज़दीक चुने जाते हैं, जो दुरुस्त काम करें और मुस्तकिल काम करें और फिर उस पे जम जाएं। हम अपना हाल भी देखें कि हम नेक बनने के लिए बहुत बड़े बड़े जज्बे रखते हैं, लेकिन जब इस रास्ते में थोड़ी सी भी कोई मुश्किल आती है, खिलाफ नफ्स कोई काम होता है या ख्वाहिशात के खिलाफ कोई काम हो जाता है, तो हम वापस पलटने की सोचने लगते हैं। तो अल्लाह ताला ऐसे बंदों का ज़रूरतमंद नहीं है। उसके यहाँ तो वही चुना जाता है जो नूह अलैहिस्सलाम जैसी साबित कदमी दिखाए और नेकी के रास्ते में जमा रहे।
پھر اس کے بعد آل ابراہیم کا ذکر ہے، انہیں بھی اللہ تعالیٰ نے چن لیا تھا، ان کی اولادوں میں انبیاء اور سلاطین کا سلسلہ جاری کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہی ہیں۔ جیسے قرآن میں ایک اور جگہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے چنے جانے کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا۔ جب ابراہیم علیہ السلام تمام آزمائشوں میں پورے اترے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں فرمایا کہ میں تمہیں تمام جہان والوں کے لیے رہنما اور امام بنانے والا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ تو بہت بڑی بڑی آزمائشیں آئیں، انہیں آگ میں پھینکا گیا، انہوں نے ماں باپ کی نفرت کو برداشت کیا، اپنا ملک وطن چھوڑ دیا، بیوی بچوں کو پردیس میں چھوڑ آئے جب اللہ کا حکم ہوا کہ اپنے بیٹے اسماعیل اور حضرت حاجرہ کو خانہ کعبہ کے پاس چھوڑو۔ بڑھاپے میں بچے کو ذبح کرنے کا حکم ملا، لیکن انہوں نے کیا کیا اس سب میں؟ بتائیں آپ، ان تمام آزمائشوں میں انہوں نے کیا کیا؟ صبر۔ ہوں صبر کیا، اور اس آزمائش پہ وہ پورے بھی اترے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان سے بہت بڑے بڑے کام لیے، خانہ کعبہ کی تعمیر انہوں نے کی، ان کی نسلوں تک نیکی خیر اور تقوی کو اللہ نے جاری و ساری کر دی۔ اور آپ دیکھیں ہم ہر نماز میں درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، اور درود ابراہیمی کیا ہے؟ اس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ اے اللہ برکت دے آل ابراہیم کو اور آل محمد کو، اور ان پہ رحمتیں نازل کر، یعنی قیامت تک جتنے لوگ بھی آئیں گے وہ سب اپنی نمازوں میں یہی درود پڑھیں گے، درود ابراہیم۔ تو کتنا بڑا ریوارڈ ہے ان کو دنیا میں ان کی اس آزمائشوں کا جو دین کے راستے میں انہوں نے برداشت کی۔ تو اللہ تعالیٰ کسی کی بھی ذرا بھر کی ہوئی قربانی کو ضائع نہیں ہونے دیتے۔ پھر یہاں پہ آل عمران کا ذکر ہے، آل عمران کو بھی اللہ تعالیٰ نے چن لیا تھا۔ عمران نام کے دو شخص تاریخ میں ہمیں ملتے ہیں، ایک تو حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کے والد کا نام بھی عمران تھا، اور دوسرا حضرت مریم علیہ السلام کے والد کا نام بھی عمران تھا، اور حضرت مریم بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نسل میں سے ہی تھیں۔ اس طرح اس کنیت کے ساتھ وہ آل عمران میں سے قرار پائیں، اور دوسرا ان کے والد کا نام بھی عمران تھا۔ تو آل عمران کے آم، چنے جانے کی جو کہانی ہے وہ ایک عورت کے چنے جانے کی کہانی ہے۔ پیچھے سارے مردوں کا ذکر ہے اور یہاں پہ ایک عورت کا ذکر ہے، حضرت مریم علیہ السلام علی العالمین، تمام جہانوں پہ، انہیں تمام جہانوں پر چنا گیا۔ وہ صرف ایک خاص علاقے کے لیے نہیں تھے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چنے گئے تھے۔ جب تک دنیا باقی رہے گی ان کا نام باقی رہے گا، کیونکہ قرآن دیکھیں، کیا صرف یہ ہمارے لیے ہے؟ قرآن کب تک کے لیے ہے یہ قرآن؟ آخرت تک کے لیے۔ قیامت تک کے لیے یہ قرآن سب کے لیے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جب نزول ہوگا قیامت سے پہلے تو وہ بھی اس قرآن کو ہی فالو کریں گے اور اسے ہی آگے لے کے چلیں گے۔ تو دیکھیں یہ ان سب کا نام قرآن میں ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گیا، رہتی دنیا تک سب اس کی تلاوت کریں گے، اور اس کی تلاوت پہ اجر ہے، اور ان کا ذکر خیر اللہ نے جاری کر دیا۔ اس کے پیچھے ان کی بہت بڑی بڑی قربانیاں ہیں دین کے راستے میں۔ تو جو بھی دین کے راستے میں کوئی قربانی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی قربانی کو رائیگاں نہیں جانے دیتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کیوں آ، چنا؟ ان کی کوالٹیز کی وجہ سے، کہ اللہ دیکھتے ہیں کون میرا اطاعت گزار ہے، کون میرے کیے گئے وعدوں کو پورا کرتا ہے۔ تو یہ جتنے انبیاء ہیں انہوں نے اللہ کی کامل اطاعت کی ہے۔ پھر آیت 34 ہمیں بتاتی ہے ذریتم بعدها من بعد، یہ ایک دوسرے کی اولاد میں سے تھے، جیسا کہ میں نے ابھی بتایا کہ حضرت مریم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اولاد میں سے تھی۔ بے شک درمیان میں بہت سارے سال ہیں لیکن نسل وہی تھی، اور سب انبیاء جو ہیں وہ آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام اس کے بعد ہیں، پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل آئے، پھر آل عمران، پھر حضرت مریم، حضرت عیسیٰ۔ تو یہ سب کچھ وفد نجران کو بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو تم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیتے ہو، وہ بھی انسان ہی کی اولاد تھے، یعنی حضرت مریم کی۔ واللہ سمیع علیم، اور اللہ سننے والا ہے، جاننے والا ہے۔ اس بات کو جو عمران کی بیوی کہہ رہی تھی
اور جانتا ہے اس بات کو جو ان کے دل میں تھی۔ اب اگلی جو آیات ہیں وہ اس قالت امراۃ عمران، جب عمران کی بیوی اس نے ایک نظر مانی، انی نظر تو لکا ما فی بطنی، آ، چونکہ وہ حمل سے تھیں اور انہوں نے ایک نظر مانی تھی، اسی کا ذکر ہو رہا ہے۔ محررن آزاد کیا ہوا ہوگا، فتقبل پس تو قبول کر لے منی مجھ سے۔ تو جب عمران کی بیوی، یہ کون ہے، کس کی والدہ ہے؟ جی حضرت گیس کریں مریم. کس کی جی حضرت مریم کی والدہ، وہ جب دعا کر رہی تھی کہ اے میرے رب، بے شک ام، میں نے نظر مانی ہے اس بچے کے لیے جو ابھی جس کا انہیں حمل تھا، کہ وہ آزاد کیا ہوا ہوگا۔ آزاد کیا ہوا کس طرح؟ یعنی وہ میری خدمت سے اور دنیا کے کاموں سے آزاد کیا ہوا ہوگا، اور وہ اللہ کی اطاعت میں اور اللہ کی عبادت میں اپنا وقت گزارے گا۔ کہا جاتا ہے کہ جو عمران کی بیوی تھی ان کا نام حنا تھا، اور بعض روایات میں آتا ہے کہ ان کے ہاں جو ہے نا وہ اولاد نہیں ہوتی تھی، اس لیے انہوں نے نظر مان لی کہ اگر اللہ تعالیٰ مجھے بچہ دیں گے نا تو میں اس کو اس کی راہ میں وقف کر دوں گی، اپنے حقوق سے آزاد کر دوں گی۔ اور یہ انہوں نے تب کہا جب ان کے شوہر آ، کی وفات ہو گئی تھی۔ بائی چانس ایسا ہوا کہ ان کو حمل تھا اور ان کے شوہر کی وفات ہو گئی، تو انہوں نے پھر نظر مانی۔ اور ایسا ہوتا نہیں ہے کہ ایک عورت جس کا شوہر فوت ہو جائے اور جس کی کل جو متاع ہے اس کا وہی بچہ ہو اور وہ ایسی نظر مانے، یعنی اپنی سب سے قیمتی اور محبوب چیز، اپنی سب سے عزیز چیز اللہ کے راستے میں دینے کی نظر۔ اور یہ بہت بڑی نیکی ہے کہ انسان محبوب ترین چیز کو اللہ کے راستے میں لگائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے بھی ہمیں یہ مثال ملتی ہے۔ ہم لوگ بھی نظر مانتے ہیں، لیکن ہم لوگ بہت چھوٹی چھوٹی نظر مانتے ہیں، جیسے کوئی مشکل پیش آ جائے، کوئی ہماری غرض ہو، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اچھا میرا یہ کام ہو جائے، میں اتنے نوافل پڑھوں گی یا اتنے روزے رکھوں گی۔ آپ نے کبھی کوئی نظر مانی ہے اس طرح کی کہ میرا یہ کام ہو جائے، میں اتنے نوافل پڑھوں گی یا اتنے روزے رکھوں گی؟ نہیں. ہم، ویسے نظر ماننا جو ہے بہت پسندیدہ فعل نہیں ہے، کیونکہ بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ جب وہ کام ہو جاتا ہے نا تو پھر اس نظر کو پورا کرنا کئی بار انسان کو مشکل لگ رہا ہوتا ہے۔ پسندیدہ یہ ہے کہ اس کام کے ہونے کے لیے انسان حاجت کے نوافل پڑھے، پہلے سے ہی عمل کرنا شروع کر دے۔ ایسا نہیں کہ کام ہو جائے پھر میں عمل کروں گی نظر کی صورت میں، بلکہ پہلے سے ہی دعاؤں کی صورت میں، نوافل کی صورت میں انسان کام کرنا شروع کر دے۔ تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی طریقہ تھا، جب بھی آپ کو کوئی مشکل پیش آتی ہے آپ حاجت کے نوافل پڑھا کرتے تھے۔ تو اس طرح یہ ہے اس کام میں آسانی ہوتی ہے اور وہ ہو جاتا ہے۔ جیسے آپ کے ایگزامز ہو رہے ہیں آج کل، تو اس کے لیے آپ حاجت کے نوافل پڑھ سکتی ہیں، ظہر کے ساتھ، مغرب کے ساتھ، عشاء کے ساتھ، اس نیت کے ساتھ کہ اے اللہ میرے پیپرز بہت اچھے ہو جائیں، آپ میری مدد کیجیے گا۔ تو یہ بھی ایک عورت ہی ہیں اور ان کے خیالات آپ دیکھیں، اور پھر ساتھ یہ بھی کہہ رہی ہیں فتقبل منی، کہ اے میرے رب مجھ سے آپ اس کو قبول بھی فرما لیں، اللہ تو مجھ سے قبول کر لے۔ انہیں اس بات پر کوئی بھی گھمنڈ نہیں تھا، کوئی فخر نہیں تھا، اور انہوں نے اس کو کوئی بہت بڑی چیز نہیں سمجھا۔ کتنی عاجزی سے دعا کر رہی ہیں کہ اللہ تجھے پسند آ جائے، کیونکہ اللہ کو تو کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں ہے، نہ کسی کے مال کی، نہ اولاد کی، وہ ان تمام چیزوں سے بے نیاز ہے۔ یہ تو ہمارا امتحان ہے کہ ہم کیا کرتے ہیں۔ انکا انت السمیع العلیم، بے شک تو ہی جاننے والا ہے اور سننے والا ہے۔ یعنی وہ یہ بھی کہہ رہی تھی کہ تو سب کچھ جانتا ہے، تو سب کچھ سنتا ہے کہ میرے دل کا حال کیا ہے۔ فلما وداعت تھا، پھر جب اس نے جنم دیا اس کو، یہ ہا ضمیر، یہ جو اٹیچ ضمیر ہے، یہ کون سی ہے، کس کے لیے استعمال ہوتی ہے؟ ہا ضمیر ایک ہو ہوتی ہے اٹیچڈ، وہ واحد مذکر کے لیے استعمال ہوتی ہے، اور ہا کس کے لیے استعمال ہوتی ہے؟
जमा मुज़क्कर। हा, हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना। तो हा किसके लिए हुई? जी, मुअन्नस। वाहिद मुन्नस के लिए। तो उसने जन्म दिया उसको, किसको? हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को। यहाँ पे हा की ज़मीर इस्तेमाल करके इशारा है हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वलादत का। कहने लगी, है मेरे रब, बेशक मैंने वदातुहा, मैंने जन्म दिया है उनसा, लड़की को। वल्लाहु, उनके माइंड में ये था कि मेरे बेटा होगा, मैं उसको वक्फ कर दूंगी। वल्लाहु आलम, और अल्लाह ज़्यादा जानता है। बिमा, साथ उसके जो वदात उसने जन्म दिया। वलैस ज़कर कल उनसा, नहीं है लड़का माने लड़की के। यहाँ अल्लाह ताला ने लड़की की तारीफ की है कि जो काम एक लड़की कर सकती है वो लड़का नहीं कर सकता। यानी ये लड़की वो काम कर सकेगी जो एक लड़का नहीं कर सकता। और अल्लाह ताला ने वो नज़र कबूल कर ली। फिर वो कहने लगी, व इन्नी सम्मईतुहा मरियमा, बेशक मैंने इसका नाम मरियम रखा है। व इन्नी, और बेशक मैं उईजुहा, मैं पनाह में देती हूँ इसे, बिका तेरी, व ज़ुर्रियती अंतहा, और इसकी औलाद को, मिनश शैतान रजीम, शैतान मरदूद के शर से। ये जो दुआ है ये हमल के दौरान पढ़ने की बहुत फजीलत है। इससे अल्लाह ताला औलाद को शैतानी शर से महफूज रखते हैं। तो अल्लाह ताला ने उनकी वो नज़र कबूल कर ली। लेकिन बच्चा जो है अपनी मर्जी से दिया, यानी उनके यहाँ बच्ची पैदा हुई माँ के ख्याल और सोच के बिल्कुल बरक्स। और उन्हें ये लगा कि शायद मेरी नज़र कबूल नहीं हुई, लेकिन अल्लाह ने तसल्ली दी कि जो एक लड़की है वो लड़के की मानद नहीं है। फिर वो खुद ही से कहने लगी कि मैंने इसका नाम मरियम रखा है। मरियम इब्रानी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब होता है इबादत गुजार, खिदमत गुजार, और नाम का भी एक असर होता है। नाम अच्छा रखना चाहिए, जैसे सहाबियात के नाम, सहाबा कराम के नाम, और अब्दुल्ला और अब्दुर्रहमान नाम अल्लाह ताला के पसंदीदा हैं। आजकल ऐसे नाम रखे जाते हैं, ये देखा जाता है कि बस यूनिक हो, कोई नया नाम हो, शॉर्ट सा हो, माना नहीं देखा जाता, जबकि माना का भी एक असर होता है। जो नाम का मतलब होता है ना, वो शख्सियत पे असरअंदाज होता है। तो इसलिए नाम सोच समझ के रखना चाहिए जिसका मीनिंग अच्छा हो। तो देखें इन्होंने कितना खूबसूरत नाम रखा, इबादत गुजार, खिदमत गुजार, क्योंकि उनकी ये चाहत थी कि वो अल्लाह की इबादत करें। और ये इंसान की एक बहुत बेहतरीन खूबी हो सकती है कि वो एक तरफ अल्लाह के हकूक़ अदा करने वाला हो, अल्लाह का अताअत गुज़ार हो, अल्लाह की ताबेदारी में सरगर्म हो, नमाज़ों में खुशू व खज़ू हो, रोज़ों में तकवा हो, सदक़ात के अंदर उसके जज्बा हो, खैर और भलाई के कामों में आगे बढ़ने वाला हो। दूसरी तरफ वो बंदों के हक़ में भी मेहरबान हो, बंदों की खैर ख्वाही में भी दौड़ धूप करने वाला हो। कोई यतीम हो, मिस्कीन हो, ज़रूरतमंद हो, बीमार हो या परेशान हो, वो उसकी भी केयर करने वाला हो। तो उनकी वालदा ने देखे कितना चुन के उनका नाम रखा। फिर मरियम का एक माना ये भी किया जाता है कि वो अल्लाह के दीन की खिदमत खादिमा होंगी। तो नाम जो है उसका शख्सियत पर एक असर होता है। फिर ये जो दुआ है कि इस मेरी औलाद को शैतान मरदूद से बचा के रखना, ये एक अच्छी माँ की यहाँ पे खूबियाँ बताई जा रही हैं कि बच्चे की पैदाइश से पहले ही वो क्या सोचती है कि इसको अल्लाह ताला शैतान के शर से महफूज रखें, शैतान के हमलों से महफूज रखें। तो दो ऐसे बच्चे हैं रूए ज़मीन पर जिन पर शैतान का बस नहीं चला। वरना आमतौर पे पैदाइश के वक्त बच्चा जो रोता है ना, तो हदीस से पता चलता है कि शैतान उसको एक ठोकर लगाता है जिसकी वजह से वो बच्चा रोने लगता है। सिर्फ दो बच्चे ऐसे हैं जो नहीं रोए, एक हज़रत मरियम और एक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। ये उनकी उस वालदा की दुआ की बरकत की वजह से था। जी, यहाँ तक क्लियर है आपको? जी।
آپ کا پیپر کب ہے اب؟ आपका मेरे नेक्स्ट पेपर पेपर परसों है। परसों है? सैटरडे को। हम्म। ठीक है। फतकब्बलहा, तो कबूल कर लिया उसको। यहाँ देखें हर जगह हा की ज़मीर इस्तेमाल हो रही है हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वजह से। तो कबूल कर लिया उसको उसके रब ने उम्दा कबूलियत के साथ। कबूलिन हसनिन, बहुत उम्दा तरीके से परवान चढ़ाया हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को। वह अम्बतहा, और नशोनुमा की उसकी नबातन हसना, बहुत ही अच्छी। इससे मुराद है उनकी जिस्मानी अक्ली रूहानी परवरिश मुराद है। वकफ़लहा ज़करिया, और कुफालत की उसकी ज़करिया अलैहिस्सलाम ने, क्योंकि उनके बाप तो फौत हो चुके थे और ज़करिया अलैहिस्सलाम उन हज़रत मरियम के खालू थे। और उस बच्ची की कफालत हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने की। कुल्लमा दाखल अलैहा, जब कभी दाखिल होते उस पर ज़करिया अल मेहराबा, मेहराब में। मेहराब वो जगह है, कह लें कि इबादत गाह या एक कमरा नुमा, जहाँ पे वो अपनी इबादत किया करती थी। अब उन्हें भी वहाँ पे हैकले सुलेमानी में ही एक मेहराब बना के जगह दे दी गई। आमतौर पे वहाँ पे सिर्फ लड़के ही जा सकते थे। शुरू में तो हज़रत मरियम की वालदा को इसकी परमिशन नहीं मिली, लेकिन फिर जब उन्होंने अपने कुछ ख्वाबों का जिक्र किया, तो जो वहाँ के निगरान थे हैकले सुलेमानी के, तो उन्हें लगा कि ये जो बच्ची है ना, ये कोई बहुत मतलब मोतबर है अल्लाह की नज़र में। तो उन्होंने फिर अलाउ कर दिया। तो हज़रत जो ज़करिया अलैहिस्सलाम है, वो वहाँ पे उन्हें खाने पीने की अशिया पहुँचाते थे। जब भी वो वहाँ जाते, वजदा इंदहा रिज़्का, वो उस हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के पास बेमौसमी रिस्क पाते। कौला या मरियम, कहते हैं मरियम, अन्ना लकी हाजा, ये तुम्हारे पास कहाँ से आया। अब काफ ज़बर का मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है और काफ ज़र की ज़मीर मुन्नस के लिए इस्तेमाल होती है। यानी वो चीज़ें जो आम लोगों के पास मैसर नहीं थी, वो जब उनके पास जाते तो वहाँ पाते। और रिस्क से मुराद इल्म और सहीफ़े भी हो सकते हैं, कि अल्लाह की तरफ से उनके पास ऐसा कलाम आता जो उनकी इल्मी और रूहानी तरक्की का सबब था। दोनों माने हो सकते हैं। तो वो कहती हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है। इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशा, अल्लाह ताला जिसे चाहता है रिस्क देता है बेपनाह, बगैर हिसाब, बगैर हिसाब के। क्योंकि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के सिवा कोई भी किसी को भी मेहराब में आने जाने की इजाज़त नहीं थी। तो वो कहने लगी ये अल्लाह की तरफ से मुझे मिलता है और ये उनकी ख़ास करामत थी, और अल्लाह ताला जिसे चाहे रिस्क देते हैं। करामत कहते हैं, करामत अम्बिया के अलावा एक चीज़ होती है। जैसे अम्बिया को मुआवजा मिलता है, तो कुछ औलिया अल्लाह को करामत भी मिल सकती है। करामत कहते हैं ज़ाहरी असबाब के ख़िलाफ़ किसी चीज़ का सामने आना। अम्बिया के लिए मुआवजात होते हैं, यानी ज़ाहरी सबब के बगैर चीज़ का ज़हूर होना। रीज़न सामने नहीं है मगर चीज़ सामने है। बाज़ सहाबा से भी मुख्तलिफ करामात मशहूर हैं, बाज़ नेक लोगों से भी हो जाती हैं। तो अम्बिया के मौजज़ों पर ईमान लाना ज़रूरी होता है, लेकिन किसी वली की करामत पर ईमान लाना ज़रूरी नहीं होता। अगर अकली तौर पर मानने को दिल नहीं चाहता, तो खामोशी इख्तियार कर ली जाए। अच्छा, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की ना औलाद नहीं थी, और ये भी अब बुढ़ापे के करीब थे, बल्कि बूढ़े हो चुके थे। तो इनकी बहुत ख्वाहिश थी कि इनकी औलाद हो। तो उस वक्त जब इन्होंने देखा कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला इस तरह से बेमौसमी फल भी पहुंचा देते हैं यहाँ पे, तो उन्होंने पूरे शरह सदर के साथ दुआ की कि जब अल्लाह ताला मरियम अलैहिस्सलाम को नवाज सकते हैं, तो मुझे भी बुढ़ापे में औलाद दे सकते हैं। तो जब भी वो देखते इस तरह से कि हज़रत मरियम पे अल्लाह की इतनी रहमतें हैं, तो फिर मैं भी क्यों अल्लाह से उसी तरह उसी आजिज़ी के साथ दुआ मांगूं, शायद मेरी दुआ कबूल हो जाए। इससे पहले भी वो दुआएं करते रहे थे, लेकिन जिस शरह सदर के बाद उस दिन से वो दुआ करने लगे ना, तो उनकी दुआ अल्लाह ताला ने सुन ली, क्योंकि उनका यकीन मजीद बढ़ गया। तो इससे पता चलता है कि अल्लाह ताला जितने यकीन से दुआ की जाए, उतनी ही जल्दी अल्लाह ताला उसको
سن لیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس موقع پہ کہا جاتا ہے انہوں نے وہیں پہ حضرت مریم علیہ السلام کے محراب میں ہی دعا مانگی اور اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کر لی، جس کا اگلی آیت میں ذکر آ رہا ہے۔ ہنالکا دعا زکریا، اس جگہ پکارا زکریا علیہ السلام نے ربہ اپنے رب کو، قولا کہا ربی اے میرے رب، حبلی عطا کر میرے لیے من لدن کا اپنے پاس سے ذریتن طیبہ، پاکیزہ اولاد، انکا سمیع الدعا، بے شک تو سننے والا ہے دعا کا۔ تو انبیاء جو ہیں وہ ہمیشہ نیک اور صالح اولاد کی دعا کرتے ہیں۔ طیب کا معنی ہوتا ہے عمدہ۔ انسانوں میں سے طیب وہ ہوتا ہے جو جہالت، گناہوں اور برے کاموں سے پاک ہو، جس کے پاس ایمان بھی ہو اور علم بھی ہو۔ اور انبیاء اللہ کے نیک بندے جب اپنے لیے اولاد مانگتے ہیں تو صرف اولاد ہی نہیں مانگتے، عمدہ اور نیک اولاد مانگتے ہیں۔ تو ہمیں بھی انبیاء کی انہی دعاؤں کو اپنانا چاہیے، کیونکہ یہ وہ دعائیں ہیں جو قبول ہوئی ہیں۔ تو اس لیے ہمیں بھی قرآن کی جو دعائیں ہیں انہیں قرآنی دعائیں کہا جاتا ہے، اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں ہیں انہیں مسنون دعائیں کہا جاتا ہے۔ تو ہمیں بھی انہی الفاظوں کے ساتھ انبیاء کی دعائیں مانگنی چاہیے۔ قرآن میں ہمیں دیگر انبیاء کی دعائیں ملتی ہیں، اور جو مسنون دعائیں ہیں وہ ساری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیں جو آپ مانگا کرتے تھے۔ تو ہمیں بھی وہ دعائیں مانگنی ہیں انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، جی چلیں آج ہم آیت نمبر 38 تک ہی کریں گے، اور یہ واقعہ بھی آگے کنٹینیو ہوگا حضرت مریم علیہ السلام کا، یہ کچھ لمبا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔